बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। टहनी पे किसी शजर की तनहा बुलबुल था कोई उदास बैठा। कहता था कि रात सर पे आई उड़ने चुगने में दिन गुजारा, पहुँचूँ किस तरह आशियाँ तक, हर चीज़ पे छा गया अंधेरा। सुन के बुलबुल की आहोजारी जुगनू कोई पास ही से बोला, हाजिर हूँ मदद को जानो दिल से, कीड़ा हूँ मैं अगरचे मैं ज़रा सा मेरा मैं रोशनी करूँगा। और अल्लाह ने दिए मुझको मशल चमका के दिया बनाया, है लोग वही जहाँ में अच्छे आते हैं काम दूसरों के। नाज़रीन, आज कोरोना वायरस के हवाले से मैं बात करूंगा पुलिस डिपार्टमेंट की और बिलखुसूस ज़िला मानसेरा के हवाले से आज हम बात करेंगे। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं DPO मानसेरा जनाब सादिक बलोच साहब। सादिक बलोच साहब का मैं मुख्तसर तारुफ करवा दूं कि ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ से इनका ताल्लुक़ है। 2009 में सिविल सर्विसेज का इम्तिहान पास करके पुलिस डिपार्टमेंट को चुना और मुख्तलिफ़ ज़िलों में अपनी एज़ ए DPO खिदमात सर अंजाम देने के बाद दिसंबर 2019 में मानसेरा में पोस्टिंग हुई। और यहाँ पोस्टिंग होते ही इनको जिस चैलेंज का सामना करना पड़ा वो था कोविड-19। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताइए कि जिस तरह से आपको मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में आपको सर्विसेज आपने की, लेकिन मानसेरा पहुंचने पर आपको इनिशियली तकरीबन महीना डेढ़ के बाद आपको इस चैलेंज का सामना करना पड़ा, सारी दुनिया को इस चैलेंज का सामना करना पड़ा। तो फ़ौरन से आपकी टीम पुलिस का डिपार्टमेंट इसके लिए तैयार था या आपको बहुत ज़्यादा इसके लिए एफर्ट करनी पड़ी इस चीज़ को समझने के लिए कि किस तरह से आपने बाकी डिपार्टमेंट के साथ लियाज़न करना है और चीज़ों को टैकल करना है? कोविड-19 है, नो डाउट ये एक पूरी दुनिया का मसला है और हम लोग चूँकि वो मीडिया के ज़रिए टच थे और हमें पता था कि किस मुल्क में क्या हो रहा है और पाकिस्तान के अंदर इसकी क्या सूरत हाल है, तो गवर्नमेंट की तरफ से जो प्रॉपर नेशनल हेल्थ इमरजेंसी और फिर लॉकडाउन का डिसीजन है ये 22 मार्च को हुआ, जबकि पुलिस डिपार्टमेंट ने अपनी तैयारियां उससे 10-15 दिन पहले शुरू कर दी हुई थी। यानी मुझे याद है पहली दफ़ा हमने मानसेरा की तमाम पुलिस को 12 मार्च को उर्दू की शक्ल में तहरीरी जो हिदायतनामा दिया था वो कोरोना से मुताल्लिक पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर आगाही और क्या क्या एहतियाती तदाबीर करनी है वो हमने उनको की थी। तो मैं बजा तौर पे कह सकता हूँ कि नेशनल हेल्थ इमरजेंसी के नफाज से 10 दिन पहले ही हमने अपनी तैयारियाँ मुकम्मल कर ली हुई थी। कोरोना वायरस से निपटने के लिए सारी दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्क जो हैं उनको चैलेंज दरपेश है। मानसेरा पुलिस के हवाले से बताइए कि आपकी क्या अभी तक की एफ़र्ट्स क्या हैं और किस तरह से कंट्रीब्यूट किया है पुलिस डिपार्टमेंट ने? जी बिल्कुल, इसमें देखें पुलिस डिपार्टमेंट और हेल्थ डिपार्टमेंट ये दो ऐसे डिपार्टमेंट हैं जिनका कोरोना से मुताल्लिक चाहे वो पॉजिटिव केस हो नेगेटिव हो, सिम्टम्स उसके अंदर नज़र आ रहे हों या सिम्टम नज़र ना आ रहे हों तो उनका डायरेक्ट इंटरेक्शन है। हेल्थ डिपार्टमेंट के पास बंदा तब जाता है जब उसको रेफ़र किया जाता है कि इसके अंदर ये सिम्टम आ गई हैं तो अब आप इसको चेक करें। तो उनका एक प्रॉपर प्रोटोकॉल है, उनके पास किट्स हैं, उनकी एक्सपर्टीज़ हैं, वो उन तमाम SOPs को फॉलो करते हुए उस शख्स के नज़दीक जाते हैं। जबकि पुलिस डिपार्टमेंट उन लोगों के साथ रोज़ाना की बुनियाद पर इंटरेक्ट कर रही होती है जिसका हमें ख़ुद भी पता नहीं होता कि क्या इसके अंदर अलामात हैं या नहीं हैं, और ना ही हमें ऐसी एक्सपर्टीज़ हैं, ना हम हेल्थ के एक्सपर्ट हैं, ना कोई उस लेवल की किट्स हैं जो कि हेल्थ वालों के पास हैं। तो मैं समझता हूँ कि हम अगर एक दिन के अंदर 1 लाख लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए। तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि चूँकि हमने 10-15 दिन पहले तमाम एहतियाती तदाबीर अडॉप्ट करना शुरू कर दी थी और मेरे तमाम पुलिस वालों को कंस्टेबल से लेके अफसरों तक सबको इस बात का इदराक हो चुका था कि ये जो बीमारी आने वाली है इसका वाहिद इलाज एहतियाती तदाबीर हैं। तो अल्लाह पाक का इसमें बहुत बड़ा करम है और मेरी तमाम फ़ोर्स के लड़कों की उनकी एक पॉजिटिविटी है कि उन्होंने इन एहतियाती तदाबीर को सीरियस लिया, उनको अडॉप्ट किया और अब तक मेरे 1800 जितने भी पुलिस के लोग हैं उनमें से किसी के अंदर कोरोना से रिलेटेड कोई सिम्टम्स भी नहीं है और अभी तक कोई अफेक्ट भी नहीं हुआ। तो इस चीज़ को हम एक बहुत बड़ी सक्सेस अचीव समझते हैं। 1800 पुलिस के आपके जवान और ऑफिसर्स हैं और उनमें अभी तक एक केस भी नहीं हुआ, हालांकि वो दे आर डायरेक्टली एक्सपोज टू पब्लिक। खासकर मैं अगर ये देखूं कि ट्रैफिक पुलिस को अगर देखा जाए तो वो चौकों में खड़े होते हैं, मेन चौराहों में खड़े होते हैं, लेकिन बड़ी खुशी की बात है और बड़ी हौसला अफजा बात है कि अगर आप एहतियाती तदबीर को फॉलो करें
रहे हैं, और मैं देख रहा होता हूँ कि आपके जो पुलिस के जवान होते हैं उन्होंने मास्क पहना होता है और हाथों में ग्लव्स होते हैं और बड़ी एहतियाती तदाबीर में चल रहे होते हैं, तो दिस इज़ वेरी इनकरेजिंग साइन। ये बताइए कि जिस तरह से लॉकडाउन में नरमी की गई है उसमें शहरियों, अभी मैं बाज़ार से आ रहा था तो बाज़ार में गहमा गहमी चल पड़ी है, लोगों की आमदरफ्त का सिलसिला बड़ी तेज़ी से जारी है, जबकि अगर हम स्टेटिस्टिक्स देखें तो इसके कोरोना वायरस के केसेस में इजाफा हो रहा है। इस हवाले से पुलिस की क्या हिकमत अमली होगी? जी बिल्कुल, जो ओवरऑल लॉकडाउन है उसमें सख्ती हो या नरमी हो, जुज़वी हो या मुकम्मल हो, ये चूँकि वफाकी और सूबाई गवर्नमेंट का सब्जेक्ट है, जिस तरह के वो डायरेक्शन देंगे हमने उन्हीं को उसी तरह इम्प्लीमेंट करना है। हाल बता गुज़श्ता 20 दिनों में एक जुज़वी लॉकडाउन था जिसको शुरू में आप लोगों ने देखा कि बहुत ज़्यादा उसके ऊपर सख्ती हुई, फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम उसमें थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी भी आपको नज़र आई, क्योंकि लोग जिनके घरों में कुछ नहीं था वो फिर ज़बरदस्ती निकले। तो अब चूँकि लॉकडाउन में नरमी की गई है, तो इसमें जो सबसे पहला मैसेज जो फोर्स को मैंने कन्वे किया है वो ये है कि आप लोगों ने जिस तरह एहतियाती तदाबीर पिछले 1 महीने में अडॉप्ट की हैं उससे डबल एहतियाती तदाबीर अब आपने करनी है, क्योंकि अब सब लोग जो घरों में थे वो निकलेंगे, वो आपस में इंटरेक्ट करेंगे, वबा के फैलने का ख़तरा ज़्यादा होगा। लिहाजा ऐसी सूरत हाल में एहतियाती तदाबीर को डबल और ट्रिपल अंदाज में अडॉप्ट करने की ज़रूरत है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि गवर्नमेंट ने अब नोटिफिकेशन में जिन जिन दुकानों को बंद करने का कहा है और जिन दुकानों को और कारोबारी सरगर्मियों को खुला रखने की इजाज़त दी है, तो हमने ज़ाहिर है उस नोटिफिकेशन के मुताबिक उन अहकामात को अमल दरामद करवाना है। ऐसी सूरत में हम ग्राउंड रियलिटीज़ को देखते हुए इस चीज़ को ज़रूर इंश्योर करवाएंगे, और डायरेक्शन भी पास हो चुकी हैं तमाम अफसरों को, तमाम SHOs को, ट्रैफिक वालों को, कि अब एटलीस्ट एक गाड़ी के अंदर अगर 4 बंदों की गुंजाइश है तो वहाँ पे फिर 5 या 6 नहीं होने चाहिए, तो 4 का मतलब 4 ही है। फिर ये इंश्योर किया जाए कि वो सब ने एहतियाती तदाबीर भी कर रखी हों। इसी तरह जब हम दुकानदारों के पास जाएंगे तो आज हमारी मीटिंग्स भी चल रही हैं ताजर बरादरी के साथ, जिनको हम ये क्लियरली कन्वे करने जा रहे हैं कि अब जब सब लोग अपनी दुकानें खोल रहे हैं तो वहाँ दुकानदार और उसके सेल्समैन और वहाँ पर काम करने वाले लोग वो भी तमाम एहतियाती तदाबीर के साथ वहाँ मौजूद हों, और जो कस्टमर आ रहे हैं उनके लिए भी इंतजामात होने चाहिए। तीसरा हम ये करने जा रहे हैं कि आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा कि ऐसे दुकानदार जो कि नॉन एसेंशियल सर्विसेज से रिलेटेड थे, जब उनकी दुकानें बंद हुई तो उन्होंने वक्ती तौर पे रेडी के ऊपर फ्रूट बेचना शुरू कर दिए थे, या उन्होंने कपड़ा बिछा के वहाँ पे सब्ज़ी बेचना शुरू कर दी थी। तो वो भी डायरेक्शन मैंने पास की है कि ऐसे तमाम लोगों की निशानदेही करें जिन्होंने गुज़श्ता 15 या 20 दिनों में आर्जी तौर पे अपनी कारोबारी सरगर्मी को चेंज किया था। अब चूँकि उनको इजाज़त मिल गई है तो वो वापस अपने ओरिजिनल काम पे जाएँ, और ताकि शहर के अंदर जो रेडी की शक्ल में और छाबड़ी की शक्ल में रश में इजाफा हुआ था उसको हम कंट्रोल कर सकें और हमारी ट्रैफिक मुतासर ना हो। आखिर में जो मैसेज हमने ताजर बरादरी के ज़रिए तमाम दुकानदारों को और ट्रांसपोर्टर के ज़रिए तमाम टैक्सी और प्राइवेट गाड़ी वालों को देना है वो ये है कि अगर वो खुद और उनके साथ काम करने वाले लड़के प्लस उनके पास आने वाले कस्टमर एहतियाती तदाबीर नहीं करेंगे या वो नहीं करवाएंगे तो फिर हम उनकी दुकान या उनकी गाड़ी को सीज़ करेंगे, और कार्रवाई गाड़ी के मालिक और जो दुकानदार है उसके खिलाफ हम करेंगे। ये क्लियर मैसेज हम उनको दे चुके हैं। मकसद इसमें किसी को तकलीफ़ देना नहीं है, नंबर ऑफ़ FIRs को बढ़ाना नहीं है, पुलिस के ज़रिए लोगों के अंदर खौफ पैदा करना नहीं है, ये हमारा कोई मकसद नहीं। हमारा मकसद ये है कि अब कारोबारी सरगर्मियाँ अगर दोबारा से खुल रही हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की आमद मुतवक्की है तो ऐसे हालात में फिर एहतियाती तदाबीर को डबल, ट्रिपल और 4 गुना अडॉप्ट करने का वक्त आ गया है। सेंटर्स के हवाले से बताइएगा कि जिन जिन जगहों को करंटीना सेंटर्स डिक्लेयर किया गया था वहाँ पे सिक्योरिटी के हवाले से और पुलिस की कारकर्दगी के हवाले से वहाँ पे क्या इक़दाम किए गए हैं? जी बिल्कुल, पूरे ज़िला के अंदर 3 पॉइंट्स ऐसे हैं जिनके ऊपर हम कोरोना के से रिलेटेड लोगों को डील कर रहे हैं पुलिस। उनमें एक वो है जो हमारे एंट्री और एग्ज़िट पॉइंट हैं, जो राउंड द क्लॉक वहाँ पे पुलिस और ट्रैफिक नफरी तैनात होती है, हेल्थ की टीम भी वहाँ पे मौजूद होती है। बाहर से आने वाले जितने भी लोग होते हैं
اگر تو وہ کسی دوسرے ضلع کو جا رہے ہیں تو ان کے ساتھ پولیس کی نفری لگا کے ان کو باؤنڈری تک لے جاتے ہیں تاکہ وہ راستے میں رک کے کہیں پہ کوئی واش روم یوز نہ کریں یا کھانے کے لیے نہ رک جائیں. ان کو جس طرح گاڑی میں بند ہو کے آ رہے ہیں اسی شکل میں وہ اپنی باؤنڈری تک جائیں. ایس او پی کا دوسرا یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کا تعلق جو دوسرے صوبوں یا ضلعوں سے آ رہے ہیں اور ان کا تعلق منصیرہ کے ساتھ ہے تو انٹری پوائنٹ کے اوپر پھر ان کی اسکریننگ ہو جائے جو کہ ہیلتھ کے لڑکے موجود ہیں وہ ان کی اسکریننگ کر دیتے ہیں. تیسری ہماری ڈپلائمنٹ ہے کوارنٹین سینٹر کے اوپر. ایسے کوارنٹین سینٹر جہاں پہ پازیٹیو کیسز یا سمپٹمیٹک کیسز کو وہاں پہ رکھا گیا ہے اس کوارنٹین سینٹر کی سیکیورٹی کے انتظامات ہمارے ذمہ ہیں. مثال کے طور پہ ہم گیٹ پہ موجود ہیں, غیر ضروری لوگوں کو اندر نہیں جانے دیتے اور اندر سے کسی کو باہر نہیں نکلنے دیتے. کمروں میں مریضوں کو رکھنا, ان کے کھانے کی دیکھ بھال, ان کے دیگر معاملات, اس کا تعلق ریونیو ڈپارٹمنٹ, ٹی ایم اے اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ہے. وہ اندر ذمہ دار ہیں. ہماری پولیس اندر بالکل بھی نہیں جاتی. ایس او پی کے مطابق ہم نے ان کو سیپریٹ رکھنا ہے. پھر تیسری ہماری ڈپلائمنٹ ہو رہی ہے جو ہوم کوارنٹائن کر دیتے ہیں, جن کو اوریجنل کوارنٹائن سینٹر میں شفٹ نہیں کرتے, گھر کے اندر ان کو کوارنٹائن کرنا ہے. تو اس میں ہم 2 کیٹیگریز رکھتے ہیں. اگر تو وہ لوگ پڑھے لکھے ہیں, سمجھدار ہیں, ان کو ادراک ہے اس بیماری کا اور اس کے پھیلنے کا خوف ان کو معلوم ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم رضاکارانہ طور پہ گھر کے اندر رہیں گے, نہ کسی کو اندر آنے دیں گے, نہ ہم میں سے کوئی بندہ باہر جائے گا, تو ایسے گھروں کے باہر ہم پولیس کی نفری نہیں لگاتے. وہ بھی ہم مشاورت کے ساتھ, اس میں ریونیو, ٹی ایم اے, ہیلتھ اور پولیس یہ چاروں ڈپارٹمنٹ بیٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں کہ کس گھر کے باہر نفری ہونی چاہیے اور کس گھر کے باہر نہ ہو. تو جہاں پہ یہ ہمیں خدشہ ہوتا ہے کہ وہ باہر نکلیں گے یا باہر سے لوگ آئیں گے وہاں پہ ہم پولیس کی نفری لگا دیتے ہیں. تیسرا ایک پوائنٹ ہوتا ہے جس میں ہم آئسولیشن ایریاز کا نام دیتے ہیں, یعنی ایک ایریا ہے جس میں کافی سارے گھر آ جاتے ہیں. مثال میں دوں گا, یونین کونسل ڈھوڈیال کا علاقہ گروال, جہاں پہ تقریباً 50 گھر موجود تھے. یہ مولوی مشتاق صاحب کا گھر اور ان کے بھائی جمیل صاحب جو آج فوت بھی ہو گئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام دے. تو وہاں پہ چونکہ 50 گھر تھے تو ان 50 گھروں کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پھر ہمیں 12 جگہوں کے اوپر نفری لگانی پڑی. اسی طرح ایک اور کلسٹر بنا ہے جو شاتے گاؤں ہے, وہاں پہ بھی کوئی 40 سے 50 گھر بنتے ہیں, تو ان کو بھی کور کرنے کے لیے ہمیں نفری لگانی پڑی. تو اس کو ہم آئسولیشن ایریاز کا نام دیتے ہیں. تو وہاں پہ بھی پولیس کو یہی ہدایات ہیں کہ آپ لوگوں نے ان کو ہاتھ نہیں ملانا, ان کے اندر نہیں جانا, ان سے کوئی چیز لے کر نہیں کھانی. اگر وہ جاتے ہیں تو ان کو پکڑ کے قابو نہیں کرنا, ان کو ڈائریکشن دینی ہے, روکنا ہے. ہیلتھ کی ٹیم جاتی ہے, ایس او پی کے مطابق وہ اپنے دستانے کٹس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں یہ معاملہ. اچھا سر, جس طرح سے ماشاءاللہ ہمارے ڈاکٹرز فور فرنٹ پہ ہیں, اسی طرح سے ہماری پولیس ڈپارٹمنٹ بھی فور فرنٹ پہ ہے. تو پولیس کے جوانوں کا اور تمام لوگوں کا جو پولیس سے ریلیٹڈ ہیں ان کا مورال بلند کرنے کے لیے کیا کہیں گے, کیا میسج دیں گے؟ جی بالکل, جہاں تک پولیس کے مورال کا تعلق ہے, ایک تو یہ ہے کہ جیسے میں نے عرض کی تھی کہ ہم نے 10 دن پہلے یہ تیاریاں شروع کر دی تھی, تو اسی دن سے ہی ہمارے جتنے بھی بزرگ پولیس اہلکار تھے تمام کو چھٹی پہ بھیجا ہوا ہے. ان کو ایمرجنسی صورت میں بھی ہم نے واپس نہیں بلایا. اس وقت آپ کو گراؤنڈ کے اندر اگر پولیس نظر آئے گی تو یہ ساری ینگ لاٹ ہے. ہم نے جتنے بھی ایجڈ تھے جن کے اندر تھوڑی بہت بیماریاں تھیں ان تمام کو چھٹی پہ بھیجا ہوا ہے, کسی کو نہیں بلایا انکلوڈنگ مائی آفس. دوسرا یہ کہ کرونا سے ریلیٹڈ جتنے بھی اقدامات پولیس کی طرف سے اٹھائے جا رہے ہیں, اب وہ ایس ایچ او صاحب یا چوکی انچارج کے لیول پہ یہ نہیں ہو رہا ہے. میرے سارے ڈی ایس پی فیلڈ میں ہوتے ہیں, میں خود بھی گاہے بگاہے وزٹ بھی کرتا ہوں چوکیوں کا اور لوگوں کا. تو یہ ایک مورال کو اپ لفٹ کرنے کا ایک طریقہ ہے کہ جو آفیسرز ہیں وہ بھی فیلڈ میں موجود ہوں شانہ بشانہ اپنے جوانوں کے ساتھ. تیسرا ہم نے ان کو انشور کیا تھا کہ ہمارے تمام لڑکوں کے پاس ماسک ہونے چاہیے, اور ایک بھی نہیں 2 یا 3 کی شکل میں ان کے پاس موجود ہیں. گلوز جتنے ارینج ہو سکتے تھے وہ ہم نے دیے, خاص طور پر ان لڑکوں کو لازمی دیے جن کا کام کسی چیز کو ٹچ کرنے کے ساتھ ہوتا ہے. اور پھر ہر گاڑی کو ہم روزانہ کی بنیاد پہ سپرے کرواتے ہیں. ہر تھانے کے اندر, ہر چوکی کے اندر ایک کنڈیوسو انوائرمنٹ پیدا کرنے کے لیے, تاکہ ہماری فورس کو یہ خوف نہ رہے
کہ وہ جس گاڑی میں بیٹھے ہیں یا جس کمرے میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں اس میں کوئی جراثیم موجود ہوں گے۔ پھر وہاں پہ سینیٹائزر رکھوائے بھی گئے اور سب کو چھوٹے سینیٹائزر تقسیم بھی کیے گئے جو کہ وہ اپنی پاکٹ میں رکھتے ہیں اور وقت آنے پہ ان کو صاف کرتے ہیں۔ پھر ان کو ہم نے ایکسٹرا تعداد میں صابن بھی مہیا کیے کہ وہ اپنے ذاتی واش روم میں بھی رکھیں، جس کمرے میں رہتے ہیں وہاں پہ بھی ہو، اور اگر اضافی ہوں تو اپنی بیوی بچوں کو بھی دیں، تو یہ صابن کی شکل میں دیا۔ پھر ان کا مورال اپلفٹ کرنے کے لیے ان کو ہم نے زیادہ سے زیادہ فروٹس دیے تاکہ ان کی امیونٹی بڑھے۔ پھر یہ کہ ہمارے کچھ لڑکے جو گراؤنڈ کے اوپر ہوتے ہیں اور ان کا ڈائریکٹ انٹریکشن ہوتا ہے کرونا کے ریلیٹڈ پیشنٹس کے ساتھ، ان کے لیے ہم نے اسپیشل سوٹس سلوائے ہیں۔ تو کچھ فنڈز بھی ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے ملے ہیں، وہ بھی آگے ان کو ہم ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں چیزوں کی شکل میں۔ تو ساتھ ہی ساتھ ایک اور بھی ہے کہ ہم نے سب کے ساتھ نرمی کا تعلق بھی رکھا ہوا ہے۔ روٹین کی جو غیر ضروری چھوٹی موٹی غلطیاں ہوتی ہیں جن کے اوپر کوئی سزائیں دی جاتی ہیں اس میں ہم نرمی کر رہے ہیں۔ بعض اوقات معاملات ایسے ہیں، غیر معمولی صورتحال ہے، لڑکے بہت زیادہ سٹریسڈ ہیں ورک لوڈ کی وجہ سے، بیماری کے خوف کی وجہ سے، لوگوں کے بیہیویئر کی وجہ سے، اور ڈائریکشن اس طرح کی آ رہی ہوتی ہیں جن کو نارمل حالات میں امپلیمنٹ کرانے میں ڈیفیکلٹی آ رہی ہوتی ہے۔ تو ایسی سٹریسڈ کنڈیشن میں ان کو پھر مزید اگر ہم ڈانٹ ڈپٹ میں اضافہ کر دیں یا چھوٹی چھوٹی سزاؤں کا خوف پیدا کر دیں تو وہ خطرہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کہیں پہ ان کا نروس بریک نہ کر جائے، ان کا بی پی ہائی نہ ہو جائے، ان کو ہارٹ کی کوئی ڈیزیز نہ ہو جائے۔ تو یہ سارے فیکٹر ذہن میں رکھ کے ہم چیزوں کو آگے لے کے جا رہے ہیں۔ زبردستی جس طرح سے مانسیرا ڈسٹرکٹ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس ایشو کے بعد وہاں اکنامک کرائسس آیا ہے، لوگوں کا روزگار متاثر ہوا ہے، خاص کر دیہڑی دار طبقے کا، اور وہیں پہ سوشل فلنتھراپی کا کنسپٹ آیا۔ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جو جذبہ لوگوں میں آپ نے دیکھا ہوگا، ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے، ماسک ڈسٹریبیوٹ ہو رہے ہیں، سینیٹائزر ڈسٹریبیوٹ ہو رہے ہیں، راشن ڈسٹریبیوٹ ہو رہے ہیں، عوام کے جذبات کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی بالکل، اس میں تو دوسری رائے ہے نہیں۔ ہم جب بھی فلنتھراپی کی بات آتی ہے یا لوگوں کے اوپر اپنی ذاتی کمائی سے اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو پاکستان کا پوری دنیا میں جو مقام ہے وہ چوتھے یا پانچویں نمبر کے اوپر آتا ہے۔ اور موجودہ حالات ہوں یا 2010 کے فلڈز ہوں یا پھر 2005 کے ارتھ کوئک کے معاملات ہوں، تو ہم نے دیکھا ہے کہ جو چیریٹی آرگنائزیشنز ہیں، اور میں باہر والوں کی بات نہیں کروں گا کہ وہاں سے NGOs کی شکل میں جو فنڈز آتے ہیں یا راشن آتا ہے، میں اپنے لوکل لوگوں کی بات کرتا ہوں، تو وہ ہمیشہ بڑھ چڑھ کر آگے بھی آتے ہیں اور اپنے تمام لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت بڑا اکنامک کرائسس ہے پوری دنیا میں۔ وہ جو کہتے ہیں 1930 کا اکنامک ڈپریشن تھا، اس سے بھی یہ بڑا ہے، اور ہم چونکہ پہلے سے غریب ملک تھے، پچھلے 2-2.5 سالوں سے ہمارے معاشی حالات بھی کمزور تھے، ایسے حالات میں اس طرح کی مصیبت کا آ جانا ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا انسانی المیہ ہے۔ اب اس کو ٹیکل کرنے کے لیے جس طرح لوگ بڑھ چڑھ کے غریبوں کی مدد کر رہے ہیں، ان میں راشن تقسیم کر رہے ہیں، گورنمنٹ کی طرف سے پیسے تقسیم کیے جا رہے ہیں، تو میں پر امید ہوں اور اللہ سے دعا گو بھی ہوں کہ انشاءاللہ بھوک کی وجہ سے یا افلاس کی وجہ سے پاکستان جیسے ملک میں کوئی بھی بندہ نہ تو فوت ہوگا نہ بغیر کھانے کے رات گزارے گا۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ۔ موجود تھے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مانسیرا جناب صادق بلوچ صاحب، جن سے ہم بات کر رہے تھے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کی وجہ سے پولیس ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داریاں اور ان کے رول کے حوالے سے۔ شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ محمد جنید اقبال کو دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔